आज रियासत के वज़ीर आला मेरी पार्टी के सदर कल्वकुंतला चंद्रशेखर राव साहब ने लोगों के जो खदशात थे वो खदशात को दूर करने के लिए तमाम उलमाए कराम अकाबिरीन मिल्लत कुछ सियासी रहनुमाओं के साथ इस बात का भरपूर तयक़ुन दिया कि जो मसाजिद शहीद हुई सेक्रेटेरिएट में ना सिर्फ वो मसाजिद इसी मुकाम पर बनेगी बल्कि एक आलीशान और बड़े पैमाने पर उसको तामीर किया जाएगा। एक तारीख़ी काम होगा और न सिर्फ ये तारीख़ी काम बल्कि इन मसाजिदों का दोबारा संगे बुनियाद ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के ज़िम्मेदारों के ज़रिए उसका फाउंडेशन भी रखा जाएगा। मैं सीएम साहब का बेहद मशकूर हूँ और जो ख़दशात अवाम में थे मैं साफ तौर पे पहले भी कहा, क्योंकि मेरी रियासत के वज़ीर आला और हमारे पार्टी के सदर कल्वकुंतला चंद्रशेखर राव साहब ना सिर्फ एक सेकुलर कायद है बल्कि हमको पूरा यकीन था उन्होंने उसी मुकाम पर मसाजिद की इन दोनों मसाजिद की दोबारा तामीर करेंगे। और ये जो लोग हैं जो लोगों तक जा रहे थे, इनका अप्रोच जो लोगों तक था, कभी आवाम ने इनका साथ नहीं दिया। ये सिर्फ 10 से 8, 8 से 10, 20 जने जगह पर ठहर कर पुकारने से कुछ नहीं होगा, क्योंकि कल्वकुंतला चंद्रशेखर राव साहब का नाम एक तारीख़ में एक सुनहरे लफ्ज़ों में लिखे जाने वाला नाम कल्वकुंतला चंद्रशेखर राव साहब है। इन्होंने ऐसे ऐसे कारनामे अंजाम दिए। मैं अगर कांग्रेस की तारीख़ बताने बैठूं, मुल्क की आज़ादी से लेकर आज तक जितने इबादत गाहें अगर मस्मार हुए, महिंदम हुए, शहीद हुए, इसकी ज़िम्मेदार सिर्फ कांग्रेस है। और मैं ये भी बता दूं, आज तक मुल्क में मुल्क की आज़ादी से लेकर आज तक जितने इनकाउंटर्स हुए, जितने मुस्लिम बच्चों को गिरफ्तार किया गया, इसकी ज़िम्मेदार भी कांग्रेस है। और मैं आपको ये भी बता दूं, कांग्रेस ने आज तक मुल्क में, मुल्क की तारीख़ गवाह है, शायद मुल्क की आज़ादी से लेकर आज तक जितनी औकाफी जायदादें तबाह हुई उसकी ज़िम्मेदार भी कांग्रेस है। और कई कांग्रेस के रहनुमाओं के अगर मैं नाम गिनूं जिन्होंने औकाफी जायदाद को काबिज होकर कई जगह कई हिल्स को तामीर किया, अब मैं बता दूं, तारीख़ के औराख अगर निकाल कर आप देखेंगे, औकाफी जायदादों के डॉक्यूमेंट्स को अगर कोई ख़त्म किया तो वो कांग्रेस के दौरे हुकूमत में कांग्रेस के ज़िम्मेदारों ने, कांग्रेस के वज़ीरों ने किया। और मैं कांग्रेस के उन लीडरों से ये सवाल करूंगा कि पहले अपने गिरेबान को झांके। भागलपुर से लेकर आज तक भी अगर जितने फसादात हुए, जितने में अगर मुसलमान शहीद हुए, इसकी ज़िम्मेदार भी कांग्रेस है। और अवाम में, मुल्क की अवाम में आज जितनी नफ़रत अगर दिलों में मज़हब के नाम से है तो उसकी ज़िम्मेदार भी कांग्रेस है। ये लोग बहुत बड़े बड़े बातें कर रहे थे। ये लोग ये कह रहे थे कि हालात बिगड़ेंगे। हालात कुछ बिगड़ने वाली नहीं है। तुम्हारे अल्फाज से कुछ इस रियासत में होने वाला नहीं है। कांग्रेस का मुकम्मल इस रियासत से सफाया हो चुका है। इनके पास कोई इशू नहीं है, कोई कंस्ट्रक्शन माइंड नहीं है, सिर्फ आवाम के दिमागों से खेलना, आवाम को वरगलाना है। मैं तारीख उठाकर देख लो, मैं कांग्रेस के उन लोगों से चैलेंज करता हूं, तुम्हारे दौरे हुकूमत में मदरसों को बदनाम किया गया। मेरी रियासत के वज़ीर आला कल्वकुंतला चंद्रशेखर राव साहब के दौर में मदरसों में ऑडिटोरियम जैसे चीज़ों को तामीर किया गया। मदरसों की तामीर के लिए बड़े बड़े फंड जारी किए गए। मैं चैलेंज करता हूं उन कांग्रेसियों से, बताइए आपके दौरे हुकूमत में एक अनीस गुरबा एक यतीम खाना था, उसको कभी आपने कुछ ग्रांटेड कभी सैंक्शन किया? कभी उसकी तामीर की बात की? कभी आपने जामिया निज़ामिया के तलबा के सनदात के बारे में बात किया? कभी आपने जामिया निज़ामिया को कुछ ऑडिटोरियम कुछ तामीर करके दिया? आपकी तारीख क्या है? आपने मुसलमानों के लिए क्या किया? कांग्रेस के उन लीडरों से सवाल करता हूं जो बड़े बड़े बातें, बेवकूफ़ बने की बातें, ना सिर्फ एक ऐसे लहजों में बात करना सीख लिए, रोडियों के लहजों में बात करना सीख लिए। मैं उनसे ये सवाल करूंगा, अरे कभी नमाज पढ़े 5 वक्त? बड़े बड़े बातें कर रहे हैं, दूसरों के पुतलों को वो कर रहे हैं और बड़े बड़े
جس کو جو آیا جیسے لہجے میں آیا بات کر لیا, روڈوں پہ نکڑوں میں رکشے والے بات کرے ویسا یہ بات نہیں ہوتی. میں چیلنج کرتا ہوں, آج تک 2014 سے جب سے تلنگانہ ریاست قائم ہوئی, کلوکنٹلہ چندر شیکھر راؤ صاحب کا آپ ریکارڈ چیلنج کے ساتھ RTA کے ساتھ میں آپ کو پروف کے ساتھ دیتا ہوں, میری ریاست کے وزیر اعلیٰ نے 240 کروڑ روپے 240 کروڑ روپے سے زیادہ امداد یعنی اقلیتی یعنی مسلمانوں کے اداروں کے لیے دیے ہیں. مسلمانوں کے اداروں کے لیے, عبادت گاہوں کی تعمیر کے لیے, عبادت گاہوں کے رینوویشن کے لیے, عبادت گاہوں میں چنا پانی کرنے کے لیے آج تک کسی حکومت نے دی ہے؟ بتائیے. میں چیلنج کرتا ہوں ان کانگریس کے لیڈروں سے جو بڑے بڑے باتیں, ارے وہاں پر مسجد وہاں پر, ارے یہ سب تو تمہارا ریکارڈ تھا. تمہارے دور حکومت نے 70 سال تم لوگوں نے حکمرانی کی ہے, تم لوگوں نے تباہ برباد کیا. آج اوقافی جائیدادوں کو جو مسائل کے لیے کریٹ ہو رہے دوسرے ڈپارٹمنٹوں سے ہے یا لینڈ گرائبروں سے ہو یا لینڈ مافیاز ہو, اس کی ذمہ دار پوری کانگریس ہے. میں کانگریس, آپ نظر اٹھا کر دیکھ لیے, کبھی آپ نے مکہ مسجد کی طرف نظر اٹھائی تھی؟ مکہ مسجد کو یہی کلوکنٹلہ چندر شیکھر راؤ صاحب نے تعمیر کیا. آپ جا کر جامع مسجد عادل آباد کو دیکھیے, عادل آباد کو بھی KCR صاحب نے تعمیر کر رہے ہیں. نہ صرف عادل آباد بلکہ میدک میں بھی ایک مسجد الصحابہ ہے. ایسے کئی مساجدوں کو میں نام گنتا ہوں, آج بھی تعمیری کام کے لیے بڑے پیمانے پر گرانٹینیٹ دیا گیا اور مساجد تعمیر ہونے. آپ وہ شخص کو سیکولر کردار پر آپ شک کر رہے ہیں. میں آپ سے چیلنج کرتا ہوں, بتائیے آپ کے دور حکومت میں کتنے لوگوں کو فسادات کے نام پر مارا گیا, کتنے لوگوں بے قصور لوگوں کو جیلوں میں قید کیا گیا. میری ریاست کے وزیر اعلیٰ کہ بتائیے آپ کتنے مسلمان جیلوں کو گئے, یہ بتائیں. میں چیلنج کرتا ہوں, کتنی عبادت گاہوں کے لیے, کتنی اقلیتوں کے لیے, کتنے اماموں کو آپ نے آنریم دیا. آپ بتائیے آپ کی تاریخ کیا ہے؟ آپ کی تاریخ صرف زیرو ہے. صرف بڑے بڑے باتیں آپ کو شبہ نہیں دیتی, باتوں پہ کنٹرول رکھ کے بات کیجیے. اس طریقے کی بات ایک سیاست کا یا ایک سیاسی لیڈر نہیں بلکہ ایک باہر چلنے والا, نکڑ پہ چلنے والا ایسی گفتگو کر سکتا ہے. میں آپ کو اس بات کی وارننگ دیتا ہوں, سنبھل جائیے, ہماری زبان کو مت کھلائیے. KCR صاحب ایک سیکولر قائد ہے, اقلیتوں کے مسیح ہے. انشاءاللہ میری ریاست کے وزیر اعلیٰ ابھی بڑے پیمانے پر مسلمانوں کے عبادت گاہ ہوں, مسلمانوں کی جامع پلان کے لیے. بتائیے ٹمبریز کے نام پر KCR صاحب نے اتنا بڑا تعلیمی جال بچھایا. آج تقریباً 1 لاکھ سے زیادہ طالب علم فری کاسٹ کپڑے یعنی کھانا پینا پڑھائی سب چیز ان کو بکس وغیرہ. تمہاری تاریخ کیا ہے بتا لیجئے, تم نے کتنے بچوں کو ایسا کیا ہے؟ بتائیے. میری ریاست کے وزیر اعلیٰ نے شادی مبارک کے نام پر 1,116 روپے, تمہاری تاریخ کیا تھی؟ تم نے پچھلے 5 سال پہلے سے 25,000 روپے کا سامان جمعرات بازار سے لا کر دیتے تھے. میری ریاست کے وزیر اعلیٰ نے ڈائریکٹ ان گھر میں رہنے والی بن بیاتا جن گھروں میں نوجوان لڑکیاں ہیں ان کے والدین سے پوچھیے. آپ میری ریاست کے وزیر اعلیٰ کو دعاؤں سے نوازتے ہیں. میں تمہاری تاریخ کچھ نہیں, تاریخ کی آنکھوں نے وہ دور بھی دکھلایا ہے, لمحوں نے خطا کی اور صدیوں نے تمہاری طرف سے سزا پا رہے ہیں. آج تک تمہاری طرف سے سزا مسلمانوں کو, اقلیتوں کو اور دوسرے پچھڑے طبقات کو ہو رہی ہے. میں کانگریس کے ان لیڈروں سے کچھ ایشو نہیں, بات کرنے کا کوئی تمہارے پاس نہیں ہے. تمہاری پارٹی بالکل زیرو پہ آ کر بیٹھی ہوئی ہے. تم نہیں آ سکتے. اب تلنگانہ ریاست میں سر اٹھانے کے لیے تمہارے پاس کوئی ایشو نہیں ہے. میں کانگریس کے ان لوگوں سے اس بات کی یہ کہوں گا, آپ سنبھل کر اچھے انداز میں گفتگو کیجیے اور اچھے انداز میں بات کیجیے. آپ کے پاس کوئی ایشو نہیں ہے. آج جتنے ایشو آپ ریز کرنے جا رہے ہیں یہ تمام ایشو تمہارے دور کے ہے. چاہے کوئی بھی مساجد کی مساجد اگر بند ہے, جہاں پر نماز نہیں ہوتی ہے, اس کی ذمہ دار بھی کانگریس ہے. یہ آج کل کا واقعہ نہیں ہے, کوئی نئی مساجد بنی نہیں اور جو بند ہو نہیں. میں آپ سے یہ کہوں گا اور میں پہلے تو مسلمانوں سے اس بات کی اپیل کروں گا, آپ بھروسہ رکھیے. کلوکنٹلہ چندر شیکھر راؤ صاحب ایک سیکولر قائد ہے. انشاءاللہ آپ نے اس ریاست میں آپ نے ایسے آدمی کو اقتدار سونپا ہے جو بالکل سیکولر, جنم سے ہی سیکولر ہے. آپ بالکل بے فکر رہیے. میری ریاست کے وزیر اعلیٰ تمام قوم کو ساتھ لے کر چلیں, نہ صرف اقلیتوں کو بلکہ دوسری قوموں کو بھی, دوسری قوموں کی پریشانیوں کو بھی وہ برابر حل کر رہے ہیں.
ना तो वो बीजेपी को उठने देंगे, ना ऐसे यानी ऐसे फसादी ताकतों को उठने नहीं देंगे। इंशाल्लाह मेरी रियासत के वज़ीर आला एक सेकुलर कायद है, तमाम अक़वाम को लेकर चलेंगे। मैं एक बार फिर से मेरी रियासत के वज़ीर आला का शुक्रिया अदा करता हूँ, दुआओं से नवाजता हूँ कि आपने अक़लियतों के लिए जो भी किया बहुत बड़े पैमाने पर किया। सियासी तौर पर भी अक़लियती नौजवानों को, अक़लियती कायदीन को आपने जो नुमाइंदगियाँ दी हैं, तारीख़ इसको कभी भुला नहीं सकती। NRC के इशू में भी आपने जो स्टेप लिया है उसको भी हम सलाम करते हैं। आपने जितने चीज़ों को आपने अक़लियतों के लिए इन 6 साल पीरियड में किया है, इसके हम बेहद मशकूर हैं। फिर एक बार इन मसाजिदों को आप तामीर करने पर और बड़े मुकाम पर तामीर करने के लिए, इसके भी उसी मुकाम पर तामीर करने का आपने जो वादा किया, हम तमाम तेलंगाना के 1 करोड़ मुसलमान आपके साथ हैं। KCR साहब आगे बढ़ो, हम आपके साथ हैं, इंशाल्लाह हम आपके साथ रहेंगे। जय तेलंगाना, जय जय तेलंगाना। After 10 years of successfully spreading education and carving a niche for itself, Success Junior College proudly introducing Success Degree College for Women, affiliated to Osmania University, a place where you can engage your passion with respect and encouragement. Dedicated counselors and accessible educators who have an unparalleled reputation for balancing excellence and dedication in their field are here to guide you along the way. Fully furnished and spacious, sanitized AC classrooms, hygienic and safe environment as per the government's norms, well-equipped labs and spacious library. Courses offered: BSc Nutrition, BSc BZC, BSc MPCS, BBA, BCom Computers, BCom General. Hurry up! Admissions are open. Success Degree College for Women, IS Southern, X Roads, Santosh Nagar, Hyderabad.